मुंशी नसरी के पाक बुजुर्ग और मुबारक नाम में आप तमाम मुकद्दसीन की सलामती हो। आमीन। आइए मेरे साथ निकालिएगा द बुक ऑफ साम्स चैप्टर नंबर 39 एंड वर्स नंबर 11 में से आज हम सीखेंगे ज़बूरों की किताब और उसका 39वां ज़बूर है। ज़बूरों की किताब में से हम देखेंगे 39वां ज़बूर। भाई खुरम हमारे दरमियान में है, कलाम खुदा की तिलावत में रहनुमाई करेंगे। ज़बूर 39 वर्स नंबर 11 में से आज हम सीखेंगे। बड़ी गौर से सारे बच्चे कलाम खुदा की तरफ से खुदा की तरफ तवज्जो करेंगे, कलाम की तरफ तवज्जो करेंगे प्लीज़। खुदावंद के जिंदा पाक कलाम में यूं मरकूम है, जब तू इंसान को बदी पर मलामत करके तंबीह करता है तो उसके हुस्न को पतंगे की तरह फना कर देता है। यकीनन हर इंसान बेसबात है। आमीन आमीन। थैंक यू ब्रदर जी, गॉड ब्लेस यू। आज के मैसेज का हमारा टाइटल है बदी पर मलामत। आज के मैसेज का ये हमारा मजमून है, बदी पर मलामत। जब तू इंसान को बदी पर मलामत करके तंबीह करता है, ये पाक जो अल्फाज हैं, अगर हम इस ज़बूर को बड़ी तवज्जो से हम इसकी स्टडी लें तो हमें मिलता है कि ये पाक अल्फाज खुदा का बंदा दाऊद बादशाह अपना ज़ाती जो उसकी लाइफ का एक प्रैक्टिकल हुआ है, उसकी लाइफ के अंदर तजुर्बा हुआ है, उस तजुर्बा को खुदा का बंदा दाऊद बादशाह पाक रूह की रहनुमाई से बयान करता है कि जब खुदा इंसान को बदी पर मलामत करता है। कई दफ़ा हम ये सोचते हैं कि जब हमसे गुनाह हुआ, हमने उसका इकरार किया और हमने तौबा की तो खुदा ने हमें मुआफ़ कर दिया, लेकिन क्यों फिर हमारी लाइफ के अंदर प्रॉब्लम पैदा हुई? क्यों हमारी लाइफ के अंदर उस गुनाह की हमें सज़ा मिली? खुदा ने हमें एक दायरा दिया है कलाम का, उस दायरा से जो ही हम बाहर निकलते हैं तो हम गुनाह करते हैं और उस गुनाह की सबसे पहले जो सज़ा है वो हमारी बॉडी को मिलती है। लफ्ज़ आया है, खुदा जब तू इंसान को बदी पर मलामत करके तंबीह करता है तो उसके हुस्न को, यानी उसकी खूबसूरती, और मैं समझता हूँ तंदुरुस्ती से बड़ी कोई खूबसूरती नहीं है। जो शख्स तंदुरुस्त है, तवाना है, वो शख्स मैं समझता हूँ कि खूबसूरत है। और जितना मर्जी इंसान खूबसूरत हो, जब बीमार हो जाता है, बिस्तर पर पड़ जाता है, उसकी सारी वैल्यू, उसकी खूबसूरती वो ख़त्म हो जाती है। जो स्पोर्ट्समैन है वो समझते हैं कि अगर हम तंदुरुस्त हैं तो हम स्टार हैं, लेकिन अगर हम तंदुरुस्त नहीं, इंजरी हो चुकी है, कोई प्रॉब्लम आ चुकी है, तो वो समझते हैं कि हमारी लाइफ में एक बड़ा लॉस हुआ है। वो कहते हैं कि स्टार जो चमक रहा था वो चमकता सितारा बुझ चुका है। बीमारी एक ऐसी चीज़ है, जब इंसान गुनाह करता है उसके गुनाह का खमियाजा जो है वो बॉडी को भुगतना पड़ता है, और ये कानून खुदा ने मुकर्रर कर दिया है। दाऊद बादशाह कहते हैं कि जब तू, यानी खुदा इंसान को बदी पर मलामत करता है, यानी कि खुदा रोकता है। मैं एक दिन सोच रहा था कि खुदा बदी से इंसान को रोकता है, ये भी खुदा का एक बड़ा प्यार है। लेटर्स के अंदर लिखा हुआ है, खतूत के अंदर, कि जब खुदा को इंसान की रविशें नहीं पसंद आती तो खुदा उन्हें छोड़ देता है और फिर वो नालायक हरकतों में वो लोग पड़ जाते हैं। लेकिन अगर खुदा आपको रोकता है, आपके कानों तक कलाम पहुंच रहा है, आप मज़बा पर आते हैं, आप सलीब के नीचे आकर यीशु के लहू से वॉश होते हैं, तो ये खुदा का प्यार है आपके साथ। लेकिन जो आपने गुनाह किया है उसकी सज़ा आपकी बॉडी को मिल चुकी है या मिलेगी। क्योंकि अगर लाइक एक शख्स, उसने किसी का हक छीन लिया है, उसने किसी के पैसे जो हैं वो रोक लिए हैं, उसकी जो मेहनत थी उसे देनी चाहिए थी,
وہ نہیں اس نے دی. اور جب وہ شخص اس کی سوری بھی کرے گا تو خدا اس کی روح کے اوپر جو داغ ہے گناہ کا وہ معاف ہوگا, لیکن اس کی باڈی سے وہ جو اس نے کسی کا حق کھایا ہے وہ ضرور کہیں نہ کہیں سے آ کر وہ چیز اسے ادا کرنی پڑے گی. اور یہ میں نے بہت دفعہ یہ پریکٹیکل کیا ہے کہ ایسا ہی ہوتا ہے. جو شخص گناہ کرتا ہے, کسی قسم کا بھی گناہ ہے, اگر آنکھ گناہ کرتی ہے تو آپ دیکھیں گے ایک وقت آئے گا کہ آپ مینٹلی طور پر ڈسٹرب ہو جائیں گے, اور جو دماغی ڈسٹربنس آپ کی باڈی کے اندر پیدا ہو چکی ہے اس کے پیچھے جو آپ بیک گراؤنڈ دیکھیں وہ گناہ کا اثر ہے, جس کی وجہ سے آپ کا ذہن ڈسٹرب ہوا. آپ کی آنکھ نے گناہ کیا, اس آنکھ نے بائبل مقدس میں لکھا ہے کہ آنکھ بدن کا چراغ ہے. آپ کے کانوں نے کچھ غلط سنا, اس غلط سننے کی وجہ سے موقع پر آپ کو نہیں فیل ہوگا کہ میرے کان میں کچھ ہوا ہے, لیکن کانوں کی وجہ سے آپ کا باقی جو بدن ہے وہ متاثر ہوا ہے. اور حسن کیسے انسان کا ضائع ہوتا ہے؟ جب انسان بیمار ہوتا ہے, انسان بے چین ہو جاتا ہے. ظاہری حسن کی بھی اس میں بات کی گئی ہے جو ہماری فیس بیوٹی ہوتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ انسان کی زندگی میں جو بے سکونی پیدا ہوتی ہے, میں سمجھتا ہوں ہماری زندگیوں کے اندر سکون ایک بہت خوبصورت حسن ہے. جس شخص کے اندر شادمانی ہے, جس شخص کے اندر ہیپینس ہے, وہ شخص خوبصورت ہے. میں کئی دفعہ سوچتا ہوں کہ تھینکس لارڈ ہم بتیروں سے بہتر ہیں. صبح صبح پرے سے فارغ ہوتے ہیں تو اپنے آپ کو اتنا حشاش پشاش ہم محسوس کرتے ہیں, شادمان محسوس کرتے ہیں. دن کیسے گزر جاتا ہے قرن بھائی پتہ نہیں چلتا, کیسے دن گزر جاتا ہے. کوئی کسی قسم کی پریشانی نہیں, کوئی ڈپریشن نہیں, ضرورتیں تو بے شمار ہیں. تو انہیں پورا موقع پر خدا کرتا ہے. ڈیلی میں خدا کے میریکلز کو اپنی آنکھوں سے دیکھتا ہوں ہر روز, اور خدا بڑے بڑے کام کرتا ہے. آج ہم یہ سیکھ رہے ہیں کہ ہم نے ہمیشہ گناہوں سے اپنے بدن کو باز رکھنا ہے, کیونکہ خدا نے اگر یہ فرما دیا کہ جب تو انسان کو بدی پر ملامت کر کے تنبیہ کرتا ہے, نصیحت جب خدا کرتا ہے, خدا جب ہمیں ہماری کانٹ چھانٹ کرتا ہے تو اس کے حسن کو پتنگے کی طرح, آپ کو پتہ ہے پتنگا جو جیسے برسات کا موسم ہوتا ہے تو پتہ نہیں وہ کہاں سے چھوٹی چھوٹی تتلیاں سی آ جاتی ہیں, ان کے بڑے شائن پر ہوتے ہیں. آپ کبھی اسے ہاتھ پر رکھیں, اس پر جائزہ کریں تو بڑی درمیان میں تو آپ کو سنجی سی نظر آئے گی, لیکن اس کے پر بڑے خوبصورت ہوتے ہیں, اور وہ ایسے فیل ہوتا ہے جیسے وہ اس کے اندر سے لائٹ نکل رہی ہے. لیکن کبھی آپ صبح کو دیکھیں تو وہ پر ہی پر رہ جاتے ہیں, ایک ہی رات کی اس کی زندگی ہوتی ہے. تو خدا کہتا ہے جو شخص اپنے آپ کو سمجھتا ہے میں بہت انٹیلیجنٹ ہوں, میرے پاس بہت دانائی ہے, میرے پاس بہت ہنر ہے, یا میرے اندر بے شمار گفٹس ہیں, خدا کہتا ہے کہ اس کی یہ ساری جو اکڑ غرور ایک ہی رات کے اندر وہ ساری چیزیں ختم ہو جاتی ہیں. وہ سمجھتا ہے میرے اندر بہت کچھ ہے, میں اپنی سینس سے دنیا کو, ارسطو کہتا تھا نا کہ میں اپنی عقل سے, اپنی حکمت سے میں بڑے بڑے کارنامے میں نے کیے ہیں اور اب میں دنیا کو فتح کروں گا. لیکن جب تک سمسون کے تعلق سے میں پڑھ رہا تھا, کسی دن ہم سیکھیں گے سمسون کے تعلق سے بھی, میں اسٹڈی کر رہا تھا تو میں نے یہ سیکھا کہ جب وہ ہزاروں کو مارتا تھا تو وہ اکیلا نہیں ہوتا تھا, خدا کی قوت اس کے اندر آپریٹ ہو رہی ہوتی ہے. جیسے میں مذبح کے اوپر بھی کلام شیئر کر رہا ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ یہ کلام کی قوت آسمانوں سے خدا کے خادم کے اندر اس وقت آپریٹ ہو رہی ہے, کیونکہ میرا کوئی پلان نہیں تھا, میرے پاس یہ مواد نہیں تھا, میرے پاس یہ ورڈز نہیں تھے جو آپ کی میں نظر کر رہا ہوں. یہ آسمانوں سے قوت آپریٹ ہو رہی ہے جو آنکھوں سے دیکھی نہیں جا سکتی. سمسون کے اوپر جب انائنٹنگ آتی تھی, پاک روح کا بہاؤ آتا تھا, تو وہ اپنے جسم کو چھڑکتا تھا, یعنی ایکٹیو اپنے آپ کو فیل کرتا تھا, اور وہ ایسے فیل کرتا تھا جیسے پہاڑ کو میں اپنے ہاتھوں پر اٹھا لوں, اور وہ قوت پاک روح کی قوت ہوتی تھی. وہی ہالی اسپرٹ جو پانیوں کے پر جنبش کرتا تھا, وہی پاک روح سمسون کے اندر آ کر جنبش کرتا تھا. اور بائبل مقدس میں ایک جگہ پر قضات کی کتاب میں پرانے عہد نامہ میں لکھا ہے کہ جبڑے کا جبڑا اسے ملا, گدھے کا ایک جبڑا اسے مل گیا, اور ڈرائی جبڑا سمسون کو مل گیا. تو آگے اس کے دشمن تھے, تو
तो लिखा है बाइबल मुकद्दस में कि 1000 आदमियों को उसने लाइक जबड़ा गधे का कितना होगा, मेरे ख्याल में एक हमारी बालिश से थोड़ा बड़ा होगा, इतना साइज होगा, उसके पास वो छोटा सा अज़ू आ गया और उसके अंदर कोई गोली नहीं थी, कोई बारूद नहीं था, लेकिन वो जबड़े को सिर्फ यूज करता था मारने के लिए। अंदर से कुव्वत जो थी वो पाकरू काम करती थी। और मैंने ये सीखा कि आज भी हमारी जिंदगियों से जो बड़े काम होते हैं वो हम खुद नहीं करते। कई दफा हम इन्हिसार अपने ऊपर करते हैं या फख्र करते हैं कि मैंने ये काम किया, मैंने घर बनाया, मैंने गाड़ी ली। बेसिकली आपके ऊपर समसून की तरह उस वक्त डिवाइन फेवर आसमानों से आती है तो आप वो काम करते हैं। इंसान कुछ नहीं, बीमार हो जाए तो इंसान अपने आप को ऐसे फील करता है जैसे वो एक मिट्टी की तरह हो चुका है, जिस तरह मिट्टी बेजान है। और जब आप एक्टिव होते हैं, तंदुरुस्त होते हैं, अपने काम में, अपनी जॉब पर होते हैं, तो बड़े बड़े ऐसे आप काम करते हैं, जो भी आपकी जॉब है। कई दफा आप नोट करें तो आप अपनी जॉब में बड़ा कुछ ऐसा कर लेते हैं जो आपकी विल पावर से ज्यादा होता है। बेसिकली वो ग्रेशियस ग्रेस आसमानों से आपकी जिंदगी के अंदर नासिल होती है, जिससे आप वो काम करते हैं। समसून के अंदर हॉली स्पिरिट आता था तो उसका रूहानी हुस्न जोर बढ़ जाता था और फिर वो बड़े बड़े काम करता था। आज भी हमारी लाइफ के अंदर जब पाकरू आता है तो बड़े काम होते हैं। आपकी लाइफ के हर एरिया के अंदर आपको सक्सेस मिलती, कामयाबी। मैं एक दिन बता रहा था कि हमारी नाकामियों के पीछे हमारा गुनाह है, हमारी नाकामियों के पीछे हमारा गुनाह है। इंसान की नाकामियों के पीछे कहीं ना कहीं उसका सिन जो उसके बॉडी से ऑपरेट हुआ वो मौजूद है और अभी तक उसका जो बदन है उस गुनाह की सजा के नीचे है। और जब हम अपने मुंह से इकरार करते हैं तो उसके बाद जो रूह के ऊपर दाग होते हैं वो खत्म हो जाते हैं और एक वक्त आता है हमारा बदन भी उस गुनाह की सजा से बाहर निकल आता है। और ये जरूर हमें अपने दिल में बात रखनी चाहिए कि खुदा हमारे हर एक एक्ट को देखता है। आप सोते में कैसे हैं, क्या सोचते हैं, क्या एक्ट करते हैं, मॉर्निंग से लेकर जब आप उठते हैं बिस्तर से तब से लेकर सोने तक आप सारा दिन क्या करते हैं, कैसा बिहेव करते हैं, सब कुछ खुदा के नोटिस में है। और खुदा हमारे जज्बात को जरूर देखता है, लेकिन बरकत जज्बात को देखकर कभी नहीं खुदा देता कि फौरी से हमारे आंसू आए और खुदा मौन हो गया। ऐसी बात नहीं है। खुदा अपने कानून से बाहर कभी नहीं निकलता। खुदा ने जो हमें सर्कल दे दिया है, द वर्ड ऑफ गॉड, ये खुदा का जो कलाम हमारे हाथों में है, इससे बाहर निकलकर खुदा कुछ नहीं करता। हाँ, हम कई दफा टूट जाते हैं, कई दफा हम सैड। एक दिन अरसलान भाई मेरे साथ कुछ बातें शेयर कर रहा था कि मुझसे खुदा ने बाप ले लिया, माँ ले लिया, उन खुदा की चंद है। तो मैं उसे गाइड कर रहा था कि ये बेसिकली हमारी जिस्मानी सोच है। हमें जिंदगी तो खुदा ने दी है, अगर मुझे या आपको खुदा ने सांसें दी हैं, ये भी खुदा ले ले तो आप में हम खुदा का कुछ नहीं कर सकते। ये जो ब्लेसिंग खुदा ने हमें दी है इसकी हमने शुक्रगुजारी करनी है। जिसका बाप या माँ है उन्होंने कौन सा कोई बड़ा कारनामा कर दिया? बड़ा कारनामा वही है जो हम मसीह के साथ टाइम स्पेंड करते हैं। एक शख्स अगर उसका बाप, उसकी माँ, सारी ब्लेसिंग्स, दुनिया के रिश्ते उसके पास हैं, लेकिन जिंदगी उसके गुनाह के अंदर है, तो मैं समझता हूँ कि इससे वो शख्स बेटर है कि जिसके पेरेंट्स नहीं है। अगर एक शख्स जो अपनी जिंदगी पर गौर करता है कि जो खुदा ने मुझे दिया है, ये बदन, ये जिंदगी, ये वक्त दिया है, मैं इसे कैसे यूज करता हूँ। देखें, जब हमारे पेरेंट्स, हम बातें कई दफ़ा बड़ी तो करते हैं, लेकिन जब वो खुदा में सो जाते हैं तो कभी ऐसा नहीं हुआ कि हम भी उनके साथ उनकी कब्र में लेटे। कभी ऐसे नहीं होता। कभी सुना हो आपने, जितना मर्जी को प्यार करता हो। ये जज्बात है, जज्बात को खुदा देखता है। काम खुदा आपके दिल को देख कर करता है। जज्बात पर खुदा फोकस जरूर करता है। काम खुदा आपके दिल की सोच को देखेगा। आपका दिल कैसे है, मैं कैसे ट्रीट करता हूँ। कई दफ़ा आप देखें कि जब
کوئی بچہ ماں یا باپ کے ساتھ آپ کے پاس آئے گا تو آپ کا اس بچے سے پیار کرنا، اس بچے سے بولنا آپ کا ڈیفرنٹ ہوگا. اور جب وہ اکیلا بچہ آپ کے پاس آ جائے گا تو آپ کا بیہیویئر چینج ہو جائے گا. لیکن جب باپ ماں، اس کا مطلب ہے کہ آپ تو پھر باپ یا ماں کو خوش کرنے کے لیے اس بچے سے پیار کر رہے ہیں. جب وہ اکیلا بچہ آپ کے پاس آیا تو آپ کا جو بیہیویئر ہے بیسیکلی خدا اسے دیکھ رہا ہے کہ ہمارے اندر کیا ہے، ہم کیسے سوچ دوسروں کے لیے رکھتے ہیں. مبارک وہ شخص ہے جو ایوری ٹائم یہ اپنے دل میں رکھتا ہے کہ خدا زندہ ہے، میں لیونگ گاڈ کو مانتا ہوں اور وہ مجھ پر نگاہ کرتا ہے. عزیزو، ہماری زندگی بڑی پریشیس ہے، بڑی قیمتی ہے. دنیا کی جو نظام ہے، دنیا میں جاب کرنا، اٹھنا، کھانا کھانا، یہ دنیا کے نظام اسی طرح رہنا ہے. لیکن پریشیس اس لیے ہے کہ ہم یسوع کے لوگ ہیں. ہماری زندگی اگر ہمیں کئی دفعہ ہمارے دل میں آتا ہے کہ میرے گھر میں نوکر چاکر ہونے چاہیے، گاڑیاں، بنگلے، یہ چیزیں میرے پاس ہونی چاہیے، میری جب شادی ہوگی میرے پاس نوکر ہونی چاہیے. کئی دفعہ ہم یہ سوچتے ہیں میرے پاس یہ سہولت ہونی چاہیے. سب کچھ آپ کے پاس ہے تو بھی آپ کی زندگی گزر جائے گی. 70-80 سال خدا نے جو دیے وہ گزر جائے گی. لیکن اس زندگی کے بعد ہمارا یہ ہم مسیحوں کا فیتھ ہے، اس کے بعد ایٹرنل لائف ہمیں خدا دے گا. اور اس لائف کے اندر، اس زندگی کے اندر جو شخص مسیح کے ساتھ واک نہیں کرتا، مسیح کے ساتھ نہیں چلتا، نہیں رہتا، وہ شخص مرنے کے بعد بھی ابدی زندگی نہیں پائے گا. اور ابدی زندگی نہ ختم ہونے والی زندگی ہے. مکاشفہ کی کتاب اگر آپ ریڈ کریں، دا بک آف ریولیشن کے اندر آپ کو تفصیلاً اس کی ڈیٹیل ملے گی کہ خدا نے ہمارے لیے ابدی زندگی ہمارے لیے خدا نے مقرر کی ہوئی ہے. بیسیکلی اس کے لیے آپ اور میں، ہم سب اس کے لیے دوڑتے ہیں، اس کے لیے محنت کرتے ہیں. وہ ہمارا گول ہے جس سے ہم نے اچیو کرنا ہے. اس کے لیے ہم صلیب کے نیچے آتے ہیں. اس گول کو پانے کے لیے ہم یسوع کے ساتھ چلتے ہیں. اسی گول کو حاصل کرنے کے لیے ہم گناہ سے بچتے ہیں اور اپنے آپ کو گناہوں سے روکتے ہیں. لیکن جو شخص کہتا ہے کہ دیکھی جائے گی ابدی زندگی، کس نے دیکھی ہے؟ جو شخص یہ سوچ رکھتا ہے عزیزو، وہ شخص گناہوں میں اگر رہ کر خوش رہنا چاہے تو یہ ناممکن سی بات ہے. گناہوں میں کوئی شخص خوش نہیں رہ سکتا. اگر ایک شخص نہیں بلیو کرتا کہ ابدی زندگی نہیں ہے تو نو پرابلم. لیکن جو وہ اپنی لائف گزار رہا ہے، اگر وہ گناہ کے اندر زندگی گزارتا ہے تو اس کی زندگی میں کبھی ہیپینس نہیں ہوگی، خوشی کا مسئلہ اس کے اندر نہیں آئے گا. گناہ کے ٹائم یا وہ ٹائم پیریڈ شاید وہ اپنی باڈی کو ایزی فیل کرتا ہے، لیکن ایک وقت آتا ہے کہ وہ ڈپریشن کے اندر. اور ایسے جو لوگ ہیں وہ موسٹلی گناہ سے جو بڑے لوگ ہیں، یہ ہر طرح کے گناہ کی میں بات کر رہا ہوں، جو گناہوں کے عادی لوگ ہیں وہ موسٹلی ڈپریشن کا شکار رہتے ہیں. وہ چاہے ایک چھوٹی بچی ہے، چاہے ایک بزرگ ہے، چاہے ایک بڑا شخص ہے، چاہے ایک مچور ہے، چاہے ایک میرڈ ہے، چاہے کوئی ان میرڈ ہے. جو شخص جس کے اندر بیسیکلی گناہ کی جڑ موجود ہے، وہ شخص ریلیکس نہیں رہ سکتا. یہ بائبل مقدس کی باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں. پھر اپنے ٹاپک پر آتے ہیں. داؤد بادشاہ کہتے ہیں کہ جب تو انسان کو بدی پر تنبیہ کرتا ہے، ملامت کرتا ہے، تو اس کے حسن کو پتنگے کی طرح ختم کر دیتا ہے، فنا کر دیتا ہے. اور میں نے یہ بتایا کہ اس ہمارے ظاہری حسن کی بھی بات کی گئی ہے اور ہمارے سکون کی بھی بات کی گئی ہے. میں اس ورسز کی تشریح جو آج کر رہا ہوں وہ یہ کر رہا ہوں کہ جو انسان کا حسن ہے وہ انسان کی زندگی کے اندر شادمانی ہے، اور گناہ ہماری زندگیوں سے چین جو چھین کر لے جاتا ہے وہ ہمارا حسن جاتا رہتا ہے. جو آپ کی زندگی سے چین ختم ہو جاتا ہے، بے سکونی آ جاتی ہے. یہ برادر ایسا ہے، بے سکونی، کچھ اچھا نہیں لگتا، بیوی اچھی نہیں لگ رہی، بچے اچھے نہیں لگ رہے، جاب اچھی نہیں لگ رہی، کچن اچھا نہیں لگ رہا. وائی؟ کیا یہ ریزن ہے؟ کیوں ایسا ہو چکا ہے؟ بیسیکلی آپ کا حسن، جو چین کا حسن تھا، سکون کا حسن تھا، میٹھی نیند تھی، وہ ختم ہو چکی ہے سن کی وجہ سے. اور یہ روح القدس کی رہنمائی سے یہ باتیں آپ کی نظر میں کر رہا ہوں.
पाक रूह की रहनुमाई से आज से अपनी जिंदगी में इस बात को रखिए। अगर आप सुकून को लेना चाहते हैं, अगर आप सुकून को हासिल करना चाहते हैं, अगर आप तसल्ली को हासिल करना चाहते हैं, अगर आप शादमानी में जिंदगी गुजारना चाहते हैं, तो फिर गुनाहों से हमने दूर रहना है, गुनाह में जिंदगी नहीं गुजारना। ये जो हमारी लाइफ, इंसान हम कमज़ोर हैं, हमसे मिस्टेक हो जाती है, फौरी आप तौबा करें। कोई भी मिस्टेक होती है, मैं समझता हूँ ये अच्छाई और बुराई के मामले में मुकद्दसीन बड़े सेंसिटिव होते हैं, उन्हें फौरी हॉली स्पिरिट गाइड करता है कि यहाँ पर तूने मिस्टेक की है, यहाँ पर तुझसे गलती हुई है, यहाँ पर तूने झूठ बोल दिया है, यहाँ पर तुझे हाँ की जगह हाँ कहना चाहिए था, तूने नहीं कहा। मुकद्दसीन जो ईमानदार लोग हैं वो सेंसिटिव होती हैं और हमेशा वो गौर करते हैं अपनी लाइफ के ऊपर कि नहीं, मैंने गुनाह नहीं करना, खुदा मुझे देख रहा है। और जब ये बात हमारी लाइफ के अंदर आ जाती है, जी आमिर, जब ये बात हमारी लाइफ के अंदर आती है, फिर एक खास सुकून हमारी जिंदगी में होता है। अगर आपकी जिंदगी में सुकून नहीं तो आप दूसरों के लिए बरकत का सबब नहीं बने। अगर आपकी जिंदगी में हैप्पीनेस है, फिर मैं बताना चाहता हूं, हम शादमानी पैसे के अंदर, कोठियों के अंदर, गाड़ियों के अंदर ढूंढते हैं। ये शादमानी नहीं, ये जिस्मानी सिर्फ ज़रूरतों को पूरा करने के लिए, ये हमारी एक जिस्मानी चीज़ें हैं जो मरने के बाद यहाँ पर रह जाती हैं। लेकिन जो शादमानी है, जो हमारा हुस्न है, सुकून का हुस्न, वो पाकीज़गी के अंदर है, पाक जिंदगी के अंदर ये हुस्न पाया जाता है। जब खुदा इंसान को बदी पर मलामत करता है तो उसके हुस्न को पतंगे की तरह, बेसिकली खुदा नहीं करता, हमारा वो गुनाह जो है उसकी वजह से हुस्न पहले से वो बेसुकूनी आ चुकी होती है, वो सुकून का हुस्न ज़ाया हो चुका होता है। खुदा नहीं करता। बाइबल मुक़द्दस में लिखा है खुदा किसी की हलाकत नहीं चाहता बल्कि खुदा ये चाहता है कि हर शख्स की, जी बेटी इस वर्ष को बहन, हर शख्स की, ये खुदा का मंसूबा है। इस वर्ष के अंदर से मसीह की मोहब्बत हमें नजर आती है कि गॉड इज लव, खुदा मोहब्बत है। इस वर्ष के अंदर से हमें नजर आती है खुदा चाहता है हर शख्स की तौबा तक नौबत पहुंचे, और अबलीस चाहता है कि हर शख्स जहन्नम के अंदर जाए, बेसुकून उसकी जिंदगी हो। दुनिया के अंदर बेशुमार लोग हैं, मैं अपनी वडियाई नहीं करने लगा, ये गिफ्ट खुदा ने मामा को स्पेशली और अपने खादम को दिया है। पिछले दिनों की बात है कि बड़े वो गैर मसीही लोग थे, तो उन्होंने मुझे, उनकी कुछ था इस तरह का इवेंट था, तो मुझे उन्होंने बुलाया, तो मुझे हॉली स्पिरिट ने कहा कि हाँ मेरा खादम मेरे साथ मिलकर जाएगा। तो खुदा, फिजिकली तो मैं अकेला था लेकिन यीशु अपने खादिम के साथ था। तो बाहर कल की बात है, तो मैं उनके दरमियान गया, उनके साथ मैंने आई थिंक 15 या 15 से 20 मिनट गुजारे होंगे। और उसके बाद उन्होंने कॉल मुझे की, कहते पास्टर जी इतना वो शादमानी से भरा माहौल था, आपने कुछ टाइम हमें दिया है। तो वो मुझे कह रहे थे, इस्तार कर रहे थे कि आपने खाना नहीं खाया, आपने हमारे साथ टाइम नहीं स्पेंड किया, लेकिन वो कहते आपके आने से पहले कि बेचैनी थी। जो ही आप आए और मैंने सिर्फ वहाँ पर भाईचारे के ऊपर बोलना था, मैंने कोई 5 मिनट की सिर्फ तकरीर की होगी, छोटी सी, यूनिटी के ऊपर, इत्तेहाद के ऊपर मैंने बात की। तो उन्होंने बड़ा अच्छा फील किया। उसमें किसी खादम या खादमा का बड़ापन नहीं है, जैसे मैंने समसून का बताया कि उसके ऊपर खालिस आता था, काम पाकरू करता था, ऐसे ही आज भी खादमों के अंदर से होकर पाकरू छूता है, हॉली स्पिरिट छूता है। जब आपके अंदर पाकीज़गी का हुस्न होगा वो दूसरों तक जाएगा, लोग अट्रैक्ट होंगे। और ये एक खुदा ने हमें कहने के उजार दिया है, दूसरों को सलीब की तरफ अट्रैक्ट करने का, पाकीज़गी का उजार दिया है, मस्सा का उजार दिया है कि जब ये यूज होता है लोग सलीब की तरफ मुतासिर होते हैं। कुछ खास है, आपका यीशु जिंदा है और मेरा ईमान है कि एक वक्त आएगा कि हर जान अपने मुंह से इकरार करेगी कि यीशु खुदा का बेटा है, और ऐसा जल्द होने वाला है। जितनी स्पीड के साथ हॉली स्पिरिट काम कर रहा है, जैसे लाइक खादमों को रात को फिजिकली एक बदनी तौर पर खुदा ने एक कंसेप्ट बनाया है सोने का, लेकिन नींद पता नहीं कहाँ चले जाती है और खुदा उसे पूरी भी करता है अपने आसमानों से, ये उसकी अलूहियत है। और इस तरह के बेशुमार
خدا میں جنہیں آپ یا میں نہیں جانتے کہ جو راتوں کو نہیں سوتے وہ دعاؤں میں ٹائم سپینڈ کرتے ہیں. مجھے خدا نے بتایا, میں نہیں تھا سمجھتا کہ ایسا ہوگا, لیکن خدا نے کہا یوحنا بات میں میرے ایسے بے شمار سورج ہیں جو اسکرین سے ہٹ کر میری حضوری میں جھکتے ہیں گھٹنوں کے بل ساری رات. ہم سوچتے ہیں نا یوحنا بات کو یہ کہتے ہیں, کس طرح کے ایریا کہتے ہیں, ہم یہ باتیں سوچتے ہیں. اور مجھے خدا نے دکھایا کہ یہاں پر ہولی اسپرٹ کا بھی بڑا کام ہو رہا ہے, پاک روح بڑی تیزی سے کام کر رہا ہے. یوحنا بات اس شخص کے لیے برا ہے جو خود برا ہے, اور میں یوحنا بات سے پیار کرتا ہوں. میری پیدائش یوحنا بات کی ہے, یوحنا بعد میں نے اسٹڈی کی, اور یہاں سے میں اسکول یہ دارالحکمہ اسکول میں میٹرک تک اسٹڈی کی. پھر میں کالج میں گیا اور یہاں پر خدا نے مجھے بزنس دیا, اور میں سمجھتی ہوں میں لکی ہوں کہ خدا نے مجھے یوحنا آباد میں پیدا کیا, یوحنا آباد میں خدمت کا آغاز ہوا. تو میرے لیے یوحنا آباد تو بہت ایک اچھی جگہ ہے. مجھے اس کے علاوہ کہیں سکون نہیں ملتا. دور دور ہم منادی پر جاتے ہوتے تھے تو جو ہی یوحنا آباد کے گیٹ کے اندر سے ہماری گاڑی گزرنی, بڑی تسلی سے فیل ہونی کہ میں اپنے گھر میں آ گیا ہوں. حالانکہ گاڑی تو اسٹاپ کے اوپر ہے, تو فیل میں نے کرنا انائنٹنگ. آج اس بات کو دل میں رکھ لیں, جو انائنٹنگ یوحنا آباد کے اوپر ٹھہری ہوئی ہے وہ کسی علاقے کے اوپر ٹھہری ہوئی. میں بے شمار علاقوں میں, باہر کالونی میں ڈیلی جاتا ہوں. اگر یہاں پر ہم کہتے ہیں کہ ینگسٹ بچے نشے کی حالت میں ہیں, گناہ بہت زیادہ ہے, انائنٹنگ کا بھی بڑا زور ہے گلیوں میں, لیکن چرچز ہیں, عبادتیں ہوتی ہیں, ہم بیسیکلی خود فائدہ نہیں حاصل کرتے, ہمارا رجحان نہیں ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ آج تک میں نے یوحنا آباد سے بڑی برکتوں کو ریسیو کیا ہے. اس لیے جگہ کی بات نہیں ہے, آپ کی سوچ کی بات ہے, آپ کس تھنکنگ کے ساتھ خدا کے ساتھ چلتے ہیں. آج ہم نے سیکھا کہ گناہ کی سزا ملتی ہے اور یہ اٹل ہے, اسے کوئی روک نہیں سکتا. داؤد بادشاہ نے گناہ کیا اور بائبل مقدس کے اندر لکھا ہے خدا نے اسے سزا دی. ایک جگہ پر خدا کہتا ہے میرے دل کے موافق داؤد بادشاہ یہ بندہ مجھے مل گیا, اور ایک جگہ پر خدا اسے سزا دے رہے. اس کا مطلب ہے خدا محبت سے بھرا ہے, لیکن خدا عدالت بھی کرتا ہے. اگر خدا عدالت نہ کرے تو کوئی شخص خدا کو نہ کہے کہ خدا انصاف کا خدا ہے. خدا عدالت بھی کرتا ہے. آج سے جتنے یہاں پر چھوٹے بچے موجود ہیں, جتنے میچور ہیں, جتنے بڑے ہیں, سب اپنی زندگی پر غور کریں. اگر کوئی گناہ ہے ضرور آپ اپنے گناہ کی اقرار کریں. گناہ کی سزا کے ساتھ خدا کبھی سمجھوتا نہیں کرتا, وہ ملتی ہے جب تک ہم اپنے منہ سے اقرار نہیں کرتے. آئیے ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں گے, اپنے سروں کو جھکائیں گے. جتنے مجھے آن لائن واچ کر رہی ہے کچھ دیر کے لیے سب جھک جائیں گے, ہر شخص جھک جائے گا, اور اس بات پر غور کریں کیا آپ کا حسن, آپ کا سکون, آپ کی زندگی میں شادمانی موجود ہے. جی ہاں, آج ہم نے سیکھا کہ یہ ہماری لائف کے اندر یہ ہیپینس کا مسئلہ, یہ ایمانداروں کا حسن ہے, یہ شادمانی. آپ کو میٹھی نیند آتی ہے, سارا دن خدا آپ کے ساتھ رہتا ہے, آپ کو میٹھی خواب آتے ہیں, خوابوں میں آپ کو ڈراؤنے, کبھی آپ ڈرے نہیں, آپ کو ڈراؤنے خواب نہیں آتے. یہ خدا کا فضل ہے آپ کے اوپر, آپ کے اوپر خدا کا ہاتھ ہے, آپ مبارک ہیں. لیکن اگر آپ گناہ کے اندر ہیں تو اسی لیے آپ بے چین ہیں, آپ کو نیند نہیں آتی, آپ ڈسٹرب ہیں. آئیے اپنی زبان سے, اپنے منہ سے اپنے گناہ کا اقرار کریں اور توبہ حاصل کریں. ہم سب اپنی آنکھیں بند کریں گے.